अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मशरिक़ वस्ता का सच के साथ मैं हूं अज़रा आलम। लबनान पर इसराइल के हमले जारी हैं, जिसकी जवाबी कार्रवाइयाँ हिजबुल्लाह की जानिब से की जा रही हैं। दूसरी जानिब हमास ने इसराइल के ड्रोन्स और फौजी गाड़ियों को कामयाबी से निशाना बनाया है और साथ साथ आलमी अदालत में फ़लस्तीन के मुकदमे की समाअत का आगाज़ हो गया है। पिछले 24 घंटे की अपडेट्स पर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? वालेकुम सलाम जी। सबसे पहले ये बताइएगा कि जैसा कि हमने देखा कि पिछले 48 घंटे से लबनान पर इसराइल के हमले जारी हैं, जिसकी हिजबुल्लाह की जानिब से उसकी जवाबी कार्रवाई भी की जा रही है, तो उसकी तफसीलात क्या हैं? अगर बात करें तो हिजबुल्लाह जो है पिछले 130 दिनों से इसराइली ठिकानों पर मुसलसल निशाना बना रही है और रोज़ हम इसकी तफसीलात अपने नाज़रीन के सामने रखते हैं। अगर बात करें तो इस वक्त तकरीबन 3 लाख से ज़ायद लोग शमाली सरहद पर जो इसराइली आबादकार हैं वो उसको छोड़ कर जा चुके हैं, अपने घरों को खाली छोड़ के जा चुके हैं, क्योंकि हिजबुल्लाह मुसलसल वहाँ पे उनको टारगेट कर रही है, हमले कर रही है और उस सरहद पर मुकम्मल इसराइल को इंगेज रखे हुए है। गुज़िश्ता 24 घंटे की जो सिलसिलावार कार्रवाइयाँ हैं उस पर बात करें तो लबनान की इस्लामी मज़ामत ने सरहद पार में फ़ौजी ठिकानों और मकामात को निशाना बनाया, जिसमें कल जो है शाम के वक्त 3:45 पर हिजबुल्लाह ने बरकेट रेशा इसराइल की एक बेस है जिसको मुनासिब हथियारों से निशाना बनाया। इसी तरह बात करें शाम 4:15 यानी उससे तकरीबन आधे घंटे बाद मुज़ामत ने मकबूजा शीबा फार्म्स पर इसराइली फौजी चौकी है आर रमथा इसको निशाना बनाया और एक इस पर रॉकेट हमला हुआ है। इस तरह अल समका साइट है इसराइल की जो मकबूजा शीबा फार्म्स के साथ ही मौजूद है, वहाँ भी 4:25 पर इसराइल ने हिजबुल्लाह की जानिब से रॉकेट हमले किए गए। तो ये 3 कामयाब हमले हिजबुल्लाह की जानिब से इसराइल की चौकियों और फौजी तंसीबात पे किए गए गुज़िश्ता रोज़। सही। गजा में रिफा के मुकाम पर इसराइल जो है वो वहाँ पे अपनी फौजी उतारना चाहता है, लेकिन वहाँ पर मिस्र भी डट गया है। तो ये बताएं कि रिफा पर अगर इसराइल हमला करता है तो उसके लिए कितना नुकसानदेह होगा? देखिए, इस वक्त इसराइल के इत्तेहादी दुनिया में कौन है? जर्मनी, वो कहीं किसी हद तक इसराइल का, बल्कि बहुत हद तक इसराइल का इत्तेहादी है। इस वक्त जर्मनी भी रेजिस्ट कर रहा है कि आपने रिफा में नहीं जाना। फिर मिस्र जो एक मुजरिमाना खामोशी रखे हुए था, गजा में जितना कुछ हुआ मिस्र का कोई किरदार हमने नहीं देखा, सिवाय इसलिए कि उसने रिफा के जो पॉइंट है उस पॉइंट पे लोगों की इमदाद भेज देता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं। तो मिस्र इस वक्त खुद डट गया है, क्योंकि रिफा का मुकाम अपने नाजरीन को समझाने के लिए ये बेसिकली जो मिस्र की जो अथॉरिटी है वो उसको देख रही है। तो ये मिस्र का ही ज़ेरे कंट्रोल पूरा बॉर्डर एरिया है, जहाँ पे मिस्र है और दूसरी जानिब गजा है और यहाँ से आमदोरफ्त मुकम्मल जो है पूरी दुनिया की जितनी इमदाद भी जाती है वो इसी रास्ते में गजा को जाती है। तो यहाँ पे अगर इसराइली फौजी आती है तो इमदाद रुक जाएगी, बहुत बड़ा इंसानी बहरान जन्म लेगा, महाजरीन की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और वही महाजरीन फिर आगे जाएंगे कहाँ? मिस्र जाएंगे। तो मिस्र भी रेजिस्ट कर रहा है। तो इसराइल के लिए दुनिया में कोई अभी भी थोड़ा बहुत अगर सॉफ्ट कॉर्नर है तो रिफा पर हमले के बाद इसराइल के लिए वो भी सॉफ्ट कॉर्नर खत्म हो जाएगा। अच्छा, अभी इससे पहले कि हम हमास की कार्रवाइयों की बात करें, ये बताइएगा कि आलमी अदालत में फ़लस्तीन के मुकदमे की समाअत जो कल से आगाज़ हो चुका है, जिसका ये बताएं कि जो समाअत है इसकी अहमियत क्या है और अब तक क्या दलाइल आ चुके हैं? देखिए जी, एक तो इसराइल के जंगी जराइम के खिलाफ साउथ अफ्रीका का मुकदमा है। उस मुकदमे की समाअत 1 महीने के लिए मुलतवी है, क्योंकि 1 महीने का वक्त दिया है आलमी अदालत ने इसराइल को कि वो रिपोर्ट पेश करे और उन्होंने बहुत सी चीज़ों से रोका है कि ये काम इसराइल नहीं करेगा, लेकिन इसराइल वो सब कुछ कर रहा है। दूसरी जानिब एक और समाअत शुरू हो गई है द हेग में, बैनुल-अक़वामी आलमी अदालत में फ़लस्तीनी सरजमीन पर इसराइली कब्जे पर जो एक केस है, ये केस दायर किया गया था 2022 में। बैनुल-अक़वामी अदालत-ए-इंसाफ के सामने जनरल असम्बली ने ये नुक्ता रखा था कि फ़लस्तीन पर इसराइली कब्जे के कानूनी या गैर कानूनी नोयत के बारे में अपनी राय से आगाह करें। इसमें दुनिया की 50 रियासतें फरीक हैं। अभी जो है इब्तदाई तौर पर जो फ़लस्तीन के वकला हैं वो दलाइल दे रहे हैं। 26 फरवरी तक मुसलसल दलाइल जारी रहेंगे और दुनिया की 50 रियासतों के वकला दलाइल देंगे। इसमें जो सबसे पहले दलाइल दिए हैं वो फ़लस्तीनी इंतज़ामिया के वज़ीर ख़ारजा रियाज़ अल मालकी ने दिए हैं और उन्होंने कहा है कि जो 1967 के बाद जितने इलाकों पर कब्ज़ा किया गया था उसमें गजा भी शामिल था, गजा को फिर इन्होंने छुड़वा लिया था 2006 में, उन तमाम इलाकों से इसराइल पीछे चला जाए और उस पर फिर
مقبوضہ بیت المقدس کا علاقہ ہے، کچھ مشرقی علاقے ہیں، کچھ مغربی علاقے ہیں، ان تمام علاقوں سے اسرائیل کو پیچھے جانا چاہیے، جو اقوام متحدہ کی بہت سی قراردادوں کے متعلق بھی ہے۔ تو جہاں تک دو ریاستی حل ہے، ابھی وہ بھی یہ تسلیم نہیں کر رہے۔ اسرائیل کا جو موجودہ سیٹ اپ ہے، نیتن یاہو اور جتنے بھی اس کی انتظامیہ کے لوگ ہیں، دو ریاستی حل وہ بھی تسلیم نہیں کر رہے۔ لیکن اس وقت جو اس بڑی یہ کارروائی شروع ہو چکی ہے عالمی عدالت کے اندر، اس کا بھی ایک بہت بڑا پریشر تو جائے گا، لیکن اسرائیل جو ہے وہ کسی بھی ملک کی عدالت کی بات ماننے کو تیار ہی نہیں ہے۔ وہ دنیا کا ایک بدمعاش بنا ہوا ہے جو اس انسانی حقوق کی وائلیشن، نسل کشی جیسے جرائم میں شریک ہے، اور امریکہ اس کے ساتھ شریک جرم ہے، اور اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ بالکل۔ آخر میں حماس کی کارروائیوں کے متعلق بتائیے گا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں حماس کی جانب سے کون سی اہم فوجی کارروائیاں سامنے آئیں؟ لیکن یہ حماس جو ہے وہ ہمارے ناظرین جانتے ہیں کہ غزہ میں جو حکومت ہے وہ حماس کی، اور حماس نے ہی یہ علاقہ اسرائیل سے خالی کروایا تھا، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ حماس مسلسل یہاں ایک سرگرم قوت کے طور پر ابھری ہے، اور پچھلے 136 دن ہو چکے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ حماس نے جس مزاحمت کا مظاہرہ کیا، یہ تاریخ ساز ہے کہ ایک ایسی قوت جس کے پاس کوئی اتنے بڑے ہتھیار نہیں ہیں، کوئی اتنی بڑی قوت نہیں ہے، لیکن وہ اسرائیل کو روکے ہوئے ہے، مسلسل ڈنڈ پہنچا رہی ہے، نقصان پہنچا رہی ہے۔ تو اگر ہم بات کریں القسام بریگیڈ کی، تو اس نے اس کی جو سنائپر یونٹ ہے، اس نے اسرائیل کے فوجیوں پر حملہ کیا، جس میں 2 فوجی ہلاک ہوئے ہیں۔ اس طرح اسالٹ رائفلوں سے اسرائیلی انفینٹری یونٹ کو نشانہ بنایا گیا۔ اس میں مختلف اراکین جو ہیں اسرائیل کی فوج کے، وہ ہلاک ہوئے ہیں۔ اسی طرح القسام بریگیڈ نے 15 فوجیوں پر مشتمل اسرائیل کی انفینٹری فورس کو نشانہ بنایا خان یونس کے مقام پر۔ اسی طرح بات کریں کہ خان یونس کے مغرب میں ایک عمارت میں جو اسرائیلی فوجی موجود تھے، ان کو نشانہ بنایا گیا۔ اسی طرح بات کریں تو ایک راکٹ جو ہے وہ، اور اسی طرح ایک گرنیڈ اور ایک اینٹی پرسنل شیل، یہ ایک فائر کیا گیا ہے اسرائیلی فوجی یونٹ کے اوپر۔ القسام بریگیڈ اور المجاہدین بریگیڈ کی مشترکہ کارروائی شہر کے جنوب مغرب میں ہوئی، جس میں زمین سے فضا کی طرف مار کرنے والا جو ہے وہ کندھے پر رکھ کر جس کو فائر کرتے ہیں شیل، وہ فائر کیا گیا۔ اس سے اسرائیل کا ہرمیس 900 ڈرون جو ہے وہ اس کو نشانہ بنایا، اس کو مار گرایا گیا۔ یہ پچھلے 24 گھنٹے کی کارروائیاں ہیں۔ ابھی تک جو ہے اسرائیل کے کئی بیشتر ڈرون جو ہے وہ حماس گرا چکی ہے، اپاچی ہیلی کاپٹر گرا چکے ہیں، اور اس طرح جتنی بھی فوجی کارروائیاں ہمارے سامنے آ رہی ہیں، ان تمام فوجی کارروائیوں میں اس وقت تک حماس کا جو اسرائیل کا بنیادی مقصد کیا تھا، حماس کی لیڈرشپ کو پکڑنا، اپنے لوگوں کو آزاد کروانا، نہ وہ لیڈرشپ کو پکڑ سکے، نہ اپنے لوگوں کو آزاد کروا سکے، اور ابھی تک انہوں نے ایک قیدی آزاد نہیں کروایا۔ اور یہ خبریں آئی ہیں پچھلے دنوں جو پرینک ہوا ہے اسرائیلی فوج کے ساتھ، کہ ایک گروپ نے ان کو کہا کہ آپ کو اپنے فوجی چاہیے تو ہمیں اتنے ڈالر دے دو، کوئی $1 ملین کی بات ہوئی تو آپ لے لو، تو انہوں نے $1 ملین تو دے دیے، لیکن ان کو قیدی واپس نہیں ملے۔ تو اس طرح کے پرینک بھی ہو رہے ہیں اسرائیلی فوج کے ساتھ۔ تو اس وقت تک اسرائیل نے کسی بھی مقام پر کوئی ایسی کامیابی حاصل نہیں کی، صرف ایک کامیابی ہے اس کی، بچوں کو مارنا، خواتین کو مارنا، سویلین آبادی پر حملے کرنا، اور جس طرح حماس مسلسل کارروائیاں کر رہی ہے، یہ میرے خیال میں ناقابل تسخیر ہے۔ بالکل ایسا ہی، صحیح کہا آپ نے، اور بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ناظرین، غزہ میں لوگ ہر روز استقامت کا پیکر بن کر جرأت اور بہادری کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو کامیابی دے۔